अगर आप भी ईज़ी पैसा को इस्तेमाल करते हैं ट्रांजैक्शन के लिए, ईज़ी पैसा यूज़र हैं, तो आपको ये वीडियो बिल्कुल भी स्किप नहीं करनी चाहिए। वो आपको ये वीडियो मुकम्मल तौर पर देखनी चाहिए। हो सकता है कि आपके साथ होने वाला फ्रॉड और स्कैम उससे आप बच जाएं, या आपके जो अजीज़ और दोस्त हैं उनको आप बचा सकें। इस वीडियो के बनाने का मेरा सिर्फ एक ही मकसद है कि जिस तरह एक ख़ानदान, कुंबे और कबीले वाले होते हैं, जब एक का दर्द होता है तो सब उस दर्द को महसूस करते हैं। तो मेरे आप सब्सक्राइबर हैं, आप मेरे व्यूज़ हैं, तो मैं चाहता हूँ कि जो नुकसान मुझे हो चुका है या जिस नुकसान से अल्लाह ने मुझे बड़े नुकसान से बचा लिया, मैं चाहता हूं कि मैं अपने सब्सक्राइबर को, अपने व्यूज़ को, मैं उन नुकसान से मुत्तला करूं, उन फ्रॉडियों से और उन दगाबाजों से मैं उनको मुत्तला करूं। आज मैंने वो सारी स्टोरी और सारी कारगुजारी आपके सामने अर्ज करनी है कि जो कि स्कैम और फ्रॉड आज मेरे साथ होने वाला था, लेकिन अल्लाह करीम ने मुझे बचा लिया। सबसे पहले तो जी हमें इन फ्रॉडियों और स्कैमर के ख़िलाफ़ हम दुआ करेंगे, इनके हक़ में पहले दुआ करेंगे कि या मौला करीम, जो ये स्कैम करने वाले हैं, लोगों की मेहनतों के ऊपर डाके डालने वाले हैं, लोगों की मेहनतों को लूटने वाले हैं, उनको या अल्लाह हिदायत अता फरमा। अगर उनके नसीब में हिदायत नहीं है तो उनके वजूद से इस पाक ज़मीन को अल्लाह पाक फरमा, क्योंकि ये लोग इंतहाई तकलीफ़ दे वाले हैं। अब मैं अपनी पूरी स्टोरी आपके सामने अर्ज़ करता हूँ कि किस तरह आज अल्लाह रब्बुल आलमीन ने एक बहुत बड़े होने वाले स्कैम और फ्रॉड से, जो कि ईज़ी पैसा के थ्रू होने वाला था, उसे अल्लाह ताला ने महफूज फरमाया। हुआ ये कि जी तकरीबन 3 बजे के करीब मुझे इस नंबर से कॉल आती है, और कॉल आकर मुझे आगे से एक लड़का कहता है जी कि आप ईज़ी पैसा जो इस्तेमाल कर रहे हैं, ईज़ी पैसा अकाउंट, ये आपका जोंग के नंबर के ऊपर बना हुआ है, तो अदर देन ईज़ी टेलीनॉर अकाउंट जितने भी हैं वो हम बैन कर रहे हैं, या तो आप अपनी वेरिफिकेशन करवाएं। अगर आप वेरिफिकेशन नहीं करवाते तो आपका ये अकाउंट जोंग से ख़त्म कर दिया जाएगा, बैन कर दिया जाएगा। तो मैंने जब उस नंबर को देखा तो वो नंबर एक लोकल था, ये नंबर आपको मैंने दिखा भी दिया, ये वाला नंबर था जी। उस नंबर से मुझे कॉल आती है 3 बजे के करीब। तो मैंने उसको कहा कि यार ये आपका लोकल नंबर, आपकी क्या अथॉरिटी है, या आपके ऊपर मैं कैसे एतमाद, आपको मैं कैसे समझ लूँ कि आप वाक़तन ईज़ी पैसा के आप अथोराइज हैं, आप ईज़ी पैसा के ऑफिशियल नंबर से मुझे कॉल कर रहे हैं। कहता है जी मैं अभी आपको ना ईज़ी पैसा के जो नुमाइंदा हैं उनसे मैं आपकी बात करवा देता हूँ। मैंने कहा जी ठीक है। तो थोड़ी ही देर बाद मुझे इस नंबर से कॉल आती है, जो कि अब यहाँ से इंटरेस्टिंग गेम शुरू होती है कि अब ये देखिए, ये जो नंबर जो मैंने आपको दिखाया है कि ये नंबर बिल्कुल ईज़ी पैसा के जो हेल्पलाइन है उसके साथ मैच करता है, आखिर में 3737 आता है। तो मैं बड़ा कन्फ्यूज़ हो गया कि यार ये वाक़तन ईज़ी पैसा के हेल्पलाइन से मुझे कॉल आ रही है, और वाक़तन मेरा नंबर जैज़ वाला है और जोंग के ऊपर कन्वर्ट है, और इसके ऊपर मैं ईज़ी पैसा चला रहा हूँ, तो मुझे वेरिफिकेशन करवानी चाहिए। अच्छा जी, यहाँ से आप गेम शुरू होती है। तो मैंने पूछा कि जी अब वेरिफिकेशन का तरीक़ाकार क्या होगा, किस तरह वेरिफिकेशन की जाएगी। तो आगे से वो नुमाइंदा कहता है जी आपको हमारा नुमाइंदा एक वीडियो आपको व्हाट्सअप के ऊपर वीडियो कॉल करेगा, तो आपने वो वीडियो कॉल अटेंड करके जिस तरह वो कहता जाएगा आपने उस तरह करते रहना। अब देखिए यहाँ पर उसने मुझे एक और भी बात की, उसने कहा कि जी आपने अपनी पर्सनली जो मालूमात है ना, आपका जो OTP है या आपका है, आपका शनाख्ती कार्ड नंबर है, वो आपने उसको नहीं बताना। मैंने कहा जी ठीक है। वाक़तन मैं और ज़्यादा राज़ी हो गया कि यार ये जो हेल्पलाइन वाले वो यही कहते हैं। अच्छा जी, थोड़ी सी देर बाद बात मुख्तसर करते हैं, थोड़ी सी देर बाद मुझे कॉल आती है जी व्हाट्सअप के ऊपर, कहते हैं जी अपना डाटा ऑन करें। मैंने अपना डाटा ऑन किया तो व्हाट्सअप पे मुझे कॉल आती है, आगे से एक खातून बोलती है कि जी आपके ईज़ी पैसे को हमने वेरिफिकेशन करना है, तो आप स्क्रीन शेयरिंग करें। अच्छा, उस वक्त मुझे ना थोड़ा सा डाउट हुआ कि ये कौन सा ऐसी कंपनी है या कौन सा ऐसा नुमाइंदा है जो व्हाट्सअप की स्क्रीन शेयरिंग करवा कर वो मुझसे अब वेरिफिकेशन करेगी। बहरहाल किस्सा मुख्तसर, मैंने स्क्रीन को शेयर किया। शेयर करने के बाद वो कहती जी आप अपने जो आपके मैसेज है ना, मैसेज के अंदर चले जाएं, वहाँ पर आपको 3737 से मैसेज आएगा। अब ये देखिए यहाँ पर मुझे बहुत आकर ना डाउट हुआ कि 3737 तो वाक़ई ईज़ी पैसा की टेलीनॉर की हेल्पलाइन है, तो वहाँ से जो मैसेज आएगा वो मुकम्मल तौर पर तसल्ली बख्शी होगा, अथोराइज होगा। तो मैंने जब मैसेज को खोला तो मैसेज भी मुझे वसूल हुआ 3737 से, लेकिन मुझे डाउट इस वजह से हुआ कि जब उसने कहा ना कि आप स्क्रीन शेयर करें, तो उस वक्त मुझे ना डाउट हुआ। मैंने उसी वक्त कॉल कट के अल्लाह ताला ने मुझे बचाना था, मैंने कॉल कट के ईज़ी पैसा अकाउंट के अंदर जितने भी मेरे पैसे पड़े थे ना, वो सारे के सारे पैसे मैंने अपने दूसरे अकाउंट के अंदर ट्रांसफ़र कर दिए। दूसरे अकाउंट के अंदर यानी कि बैंक अकाउंट के अंदर मैंने उसको ट्रांसफ़र कर दिया। तो इस दौरानिए के अंदर तकरीबन ये 2-2.5 से 3 मिनट लगे होंगे मुझे ये ट्रांसफ़र करते हुए, ट्रांजैक्शन करते हुए 2.5 से 3 मिनट। अब यकीन करें कि 2.5 से 3 मिनट के अंदर मुझे उस बंदे की और उस नुमाइंदे की, जो एक खातून और जो एक पहले मुझे कॉल करने वाला एक शख्स था, एक मर्द था, उसकी तरफ से मुझे तकरीबन 10 से 12 मरतबा मुझे कॉल आती है। मैं काट रहा हूँ। मैंने कहा जी सबसे पहले अपने पैसे बचाओ, सबसे पहले अपने पैसे महफूज जगह के ऊपर मुंतकिल करो, बाद के अंदर ये वेरिफिकेशन वाला मामला देखा जाएगा। मैंने अपने सारे के सारे पैसे मुंतकिल किए बैंक अकाउंट के अंदर।
تو میں تسلی میں ہو گیا کہ لو جی اب انشاءاللہ کوئی معاملہ خطرے والا معاملہ ٹل گیا. تو اب میں نے کہا جی پھر اس نے کال کی. آپ دوبارہ سے اس کو کال میں نے اٹھائی تو کہنے لگی جی آپ نے کال کیوں کٹ کی تھی. میں نے کہا جی میں نے اس کو بات بتائی. میں نے کہا جی آپ مجھے فراڈی لگتے ہیں اور 100% میرا یقین ہے کہ آپ فراڈ کر رہے ہیں, تو اس وجہ سے میں نے اپنی ساری رقم نا ایزی پیسے سے نکال لی. اچھا یہاں سے نا اس کا بات کرنے کا سٹائل یہاں سے چینج ہو گیا, کیونکہ اس کو پتہ چل گیا یار یہ فراڈ یہ سمجھ گیا. لیکن بہرحال پھر اس نے اپنی وہ نرم لہجے کو برقرار رکھتے ہوئے نا کہتا ہے آپ ایسی بات نہیں ہے, ہم فراڈ کرنے والے نہیں ہیں, جس طرح کہ ان کی کارروائی کرنے والی ہوتی ہے. ایک بات یاد رکھیے گا کہ جب آپ کو پریشرائز کیا جائے گا نا, آپ کے اوپر پریشر ڈالا جائے گا, یہ جلدی کریں اور یہ ہو گیا وہ ہو گیا, ایسے ہونے والا, آپ کا اکاؤنٹ بند ہو جائے گا, سمجھ لیجیے وہ 100% وہ آپ کے ساتھ فراڈ کرنے والا ہے. تو اسی طرح مجھے وہ پریشرائز کر رہے تھے, جلدی کریں, ہمارا ٹائم لیٹ ہو رہا ہے, ہم ایسے کر رہے ہیں, آپ کو کوڈ بھیجا جا رہا ہے, اس کوڈ کو ذرا دیکھیں, میسج کو ذرا اوپن کریں. اس طرح جب آپ کو پریشرائز کیا جائے, سمجھ لیں کہ جی آپ کے ساتھ یہ فراڈ ہونے والا ہے, آپ کو چونا لگنے والا ہے. تو بہرحال جی قصہ مختصر کرتے ہیں. جو اس کے بعد پھر اس نے مجھے دوبارہ کال کی. اب یہاں سے یہاں تک گیم وہ میرے ہاتھ میں تھی, یہاں تک گیم میں اللہ کے فضل سے جیت چکا تھا. لیکن پھر میں کنفیوز اس وجہ سے ہوا کہ یار مجھے جو میسیجز آ رہے ہیں وہ 3737 سے آ رہے ہیں, اور یہ ٹیلی نار کا ایزی پیسے کا آفیشیل نمبر ہے. تو میں نے اس کے آفیشیل نمبر سے یہ میں آپ کو دکھا بھی دیتا ہوں کہ یہ مجھے انہوں نے میسج کیا کہ یہاں پر آپ کا OTP نمبر. اچھا یہاں سے نا انہوں نے کہا جی آپ اپنا نا OTP سینڈ کریں تاکہ ہم آپ کے نا جو ویریفیکیشن ہے وہ کمپلیٹ کریں. تو مجھے اس سے ڈاؤٹ ہوا کہ میں نے کہا آپ نے تو مجھے کہا تھا کہ آپ نے اپنی پرسنلی معلومات OTP نمبر اور ویریفیکیشن جو CNIC نمبر شناختی کارڈ نمبر یہ آپ نے نہیں دینا, لیکن آپ مانگ رہے ہیں. کہتے ہیں جی نہیں آپ نے پیسے نکلوا لیے, آپ بے فکر ہو جائیں, اب آپ کو کوئی خطرہ نہیں ہے. اچھا اس بات سے نا میں نے غلطی اب یہ کی, غلطی مجھ سے یہ ہوئی کہ میں نے ان کو اپنا جو سیکیورٹی کوڈ تھا, جو OTP تھا, وہ میں نے ان کو سینڈ کر دیا. سینڈ کرنے کے بعد اب انہوں نے جب دیکھا اب سارا کنٹرول ان کے ہاتھ میں چلا گیا, یعنی کہ گیم مجھ سے ہٹ کر اب گیم ان کے پاس چلے گی. یہاں سے میرا نقصان شروع ہوا تھا. پہلا نقصان سے بڑے نقصان سے اللہ نے بچا لیا. اب اس کے بعد جی وہ کہتا جی آپ کے پیسے اپنے نکلوا لیے, لیکن آپ کا میزان بینک اکاؤنٹ ہے نا. اب یہاں سے مجھے شک پڑ گیا کہ یار یہ میرے اب میزان بینک اکاؤنٹ کی طرف جا رہے ہیں, اس کی طرف جا رہے ہیں کہ اب ان کو اس میزان بینک اکاؤنٹ سے کیا تعلق ہے, ان کا کیا اس سے لینا دینا. تو میں نے اسی وقت فوراً ہی اپنی کار وہاں سے کٹ کر دی. میں نے کہا جی آپ فراڈ ہے, تو جو میرا آپ کے ساتھ اکاؤنٹ کے ساتھ کرنا چاہتے کر دیں, ڈیلیٹ کرنا ہے کر دیں, کینسل کرنا کر دیں, ختم کرنا کر دیں. اچھا تھوڑی سی دیر کے بعد مجھے پھر اب جتنا میرا نقصان ہوا تقریباً 1900 کے قریب میرا نقصان ہوا کہ انہوں نے جب میں نے اپنا ویریفیکیشن کوڈ اپنا OTP ان کو سینڈ کیا تو OTP کے ذریعے انہوں نے میرے اکاؤنٹ سے لون لیا, اور لون لے کر ایزی لوڈ بھی اپنے نمبر پر کروا لیا. تقریباً یہ جی 1400 اور 500 جو انہوں نے لون لیا, یہ 1900 کے قریب میرا نقصان ہوا ہے. تو لیکن کوئی نہیں, نقصان انشاءاللہ یہ 1900 کا وہ کیا کر لیں گے, لیکن قیامت والے دن تو پکڑے جائیں گے نا. 1900 کا میرا کچھ نہیں گیا, اس کو کچھ بنا نہیں, میرا کچھ گیا نہیں. انشاءاللہ اللہ تعالیٰ اس سے بڑھ کے مجھے عطا کر دے گا انشاءاللہ. اس طرح جی اللہ رب العالمین نے مجھے اس بڑے نقصان سے بچا لیا. چھوٹا نقصان ہو گیا لیکن اس کی کوئی فکر کی بات نہیں ہے. تو میں نے کہا کہ میں اپنے دوستوں احباب کے ساتھ بھی یہ ویڈیو لازمی سے شیئر کروں, ان کو بھی بتایا جائے, ان کو بھی سکھایا جائے کہ اگر اس طرح کی کال آتی ہے, ان نمبروں سے آپ کو کال آتی ہے, تو آپ الرٹ ہو جائیں, آپ کو چونا لگنے والا ہے, آپ کے ساتھ فراڈ ہونے والا ہے. اس ویڈیو کو لازمی سے خود بھی توجہ سے سنیں, اپنے دوستوں احباب کو بھی لازمی سے شیئر کیجیے تاکہ وہ بھی اس نقصان سے بچ سکیں.